जितना मजबूत अल्लाह पर ईमान उतना ज़्यादा दिल का इत्मीनान। कभी कभी हमारी ज़िंदगी में मुश्किलात का एक लंबा सिलसिला चल पड़ता है और यह तब तक चलता रहता है जब तक हमें सबक नहीं सिखा देता। कायनात की सबसे महंगी चीज़ एहसास है जो दुनिया के हर इंसान के पास नहीं होती। किसी नेक अमल की तौफीक मिल जाना ही कबूलियत की निशानी है। अल्लाह कहता है तुम मुमकिन के लिए रोते हो, मैं तो नामुमकिन को भी मुमकिन करने पर कादिर हूँ। जब अल्लाह से मांग लो तो दिल में ना मिलने का डर ना रखो, क्योंकि अल्लाह ताला उठे हुए हाथों की लाज रखता है। अक्लमंद सोच कर बोलता है, बेवकूफ़ बोल कर सोचता है। ज़िंदगी में अहमियत हमेशा उसी को दो जो तुम्हारी कीमत समझता हो। तुम परिंदों का दुख नहीं समझे, पेड़ पर घोंसला नहीं घर था। अगर ठोकर खाकर भी ना गिरो तो समझ जाओ कि अल्लाह ने थाम रखा है। इंसान चेहरा तो साफ रखता है जिस पर लोगों की नज़र होती है, मगर दिल को साफ नहीं रखता जिस पर अल्लाह की नज़र होती है। झूठ बोलकर जीतने से अच्छा है तुम सच बोलकर हार जाओ। रुतबा औरत का कितना बड़ा रखा है रब ने, रहमत बन के आती है और जन्नत बन के जाती है। दोस्ती बड़ी नहीं होती साहब, निभाने वाले बड़े होते हैं। लोग आईना कभी ना देखते अगर आईने में सूरत की जगह किरदार दिखाई देता। चीज़ों की कीमत मिलने से पहले होती है और इंसानों की कीमत खोने के बाद। आगाह है अपनी मौत से कोई बसर नहीं, सामान 100 बरस का है पल की खबर नहीं। सबके साथ अच्छे रहें, अलविदाई लम्हे का कोई वक्त नहीं होता। इंसान अपने इखलाक की वजह से दिल में उतर जाता है या दिल से उतर जाता है। ज़िंदगी में सादगी अपनाओ, जितना सादा तुम्हारी ज़िंदगी होगी उतनी परेशानियाँ कम होंगी। ताल्लुक़ रखना कोई कमाल नहीं, ताल्लुक़ निभाना बहुत बड़ा कमाल होता है। हर खता पे शर्मसार हूँ मैं, बस माफ़ी का तलबगार हूँ मैं। कभी कभी अपनी सोचों को, अपने एहसासात को, अपने जज्बातों को, अपने पुकारते लफ्ज़ों को जानने के लिए, पहचानने के लिए, उनकी अहमियत का अंदाज़ा लगाने के लिए खुद को भी वक्त देना चाहिए, अपना एहतिसाब करना चाहिए। यह कैसा वक्त है, यहाँ कोई अपने दुख से उतना दुखी नहीं जितना दूसरे के सुख से दुखी है। उम्मीद जब अल्लाह से लगी हो तो टूटने का कोई खौफ नहीं होता। खुद एतमादी कामयाबी का सबसे बड़ा राज है। अच्छा गुमान और मीठी ज़ुबान इंसान के नेक आमाल को बढ़ा देते हैं। तुम्हारा मान है ना अल्लाह पे कि वह तुम्हारी सुनेगा, देखना वह तुम्हारा मान टूटने से पहले ही तुम्हारे लिए आसानियाँ पैदा कर देगा। तुमको किरदार बदलने में महारत है, मगर क्या करोगे जो कहानी ही बदल दी मैंने। मुस्कुराइए और सबको बता दीजिए कि आज आप कल से भी ज़्यादा मजबूत इंसान हैं। राब्ते हद से गुजर जाएं तो गम मिलते हैं, हम इसी वास्ते लोगों से कम मिलते हैं। करीब उनके रहो जो तुमसे दूर ना रह सके। कुछ लोग मेआरे ज़िंदगी को बुलंद करने के चक्कर में मेआरे इंसानियत से भी गिर जाते हैं। नफ़रत का जो बीज हम बोते हैं उस दरख्त का सबसे कड़वा फल खुद हमारे हिस्से में आता है। ज़िंदगी जिन बातों पर झगड़ा करके लोग मिट्टी तले सो जाते हैं, उन्हीं बातों पर हल्की सी मिट्टी डालकर दुनिया में पुरसुकून ज़िंदगी गुजारी जा सकती है। कुछ जगहों पर हम जाते नहीं बल्कि ले जाए जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह कुछ लोगों से हम मिलते नहीं मिलवाए जाते हैं। यह अल्लाह की हिकमत और मसलिहत है। कुछ रिश्ते और ताल्लुक़ उन परिंदों जैसे होते हैं जो खुले दरवाजे देखकर भी नहीं उड़ते। पूछा गया गुरूर क्या है, जवाब मिला खाक से बनाए गए इंसान को अपनी औकात भूल जाना। अजियत के जवाब में अजियत देकर जिस तस्कीन की इंसान को तलाश होती है वह कभी नहीं मिलती। दिल को सुकून माफ़ करने ही से आता है। कपड़े इंसान के जिस्म को ढांपते हैं और गुफ्तगू उसकी शख्सियत को। आईना जब भी उठाया करो पहले देखा करो फिर दिखाया करो। बांट डाला है ज़िंदगी ने हमें, अपने हिस्से में हम नहीं आए। दिल एक ट्रैफिक लाइट की मानिंद है, रहनुमाई करता है, वार्निंग देता है और खबरदार करता है, लेकिन हादसात रोक नहीं पाता। मैं आदम जाद हूँ मौला, तो मुझको जानता तो है कि ज़्यादा आजमाइश पर मैं जन्नत हार जाऊँगा। जब इंसान ने पहली बार परिंदों को डराने के लिए पुतला बनाया तो वह जान गया था कि वहम हकीकत से ज़्यादा खौफ पैदा करता है। बादशाह तो वक्त होता है, बाकी सब यूं ही गुरूर करते हैं। लफ्ज़ से भी खराश पड़ती है, तबसरा सोच कर किया कीजिए। झूठ से भी बुरा है आधा सच, इससे बेहतर है चुप रहा कीजिए।
کسی بے قصور انسان کو جلیل کرتے ہوئے آپ اس کی اوقات یاد نہیں دلا رہے ہوتے بلکہ اپنی اوقات دکھا رہے ہوتے ہیں۔ میں نے اپنوں کے ایسے ایسے چہرے دیکھے ہیں جو شاید اس عمر میں نہیں دیکھنے چاہیے تھے، اور ایسے ایسے زہریلے لہجوں کو برداشت کیا جو اس عمر میں برداشت کرنے کے نہیں تھے۔ کسی کو جلیل کرنے سے پہلے خود جلیل ہونے کے لیے تیار رہیں، کیونکہ اللہ کا ترازو صرف انصاف تولتا ہے۔ جیسے تو راضی ہے ویسے راضی کر دے، میرا کوئی عمل تو امتیازی کر دے، سر جھک جاتا ہے من جھکتا ہی نہیں، دل بھی کسی وقت نمازی کر دے۔ ایک دوست نے دوست سے کہا، دوست کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دوست نے مسکرا کر کہا، پاگل، ایک دوست ہی تو ہے جس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، اور جہاں مطلب ہو وہاں دوست نہیں ہوتا۔ خاموشیاں کبھی کبھی بہت تفصیل سے جواب دیتی ہیں۔ زندگی کی الجھنیں سلجھ جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ راستے نکال دیتا ہے، اس کی حکمت ہماری سوچ سے پرے ہے، ضرورت صرف یقین کی اور ایمان کی پختگی کی ہے۔ یا رب، انہیں بھی سکون دے جو چہرے سے تو مسکراتے ہیں پر اندر سے ٹوٹ چکے ہیں۔ ہر پریشانی کی ایک ایکسپائری ڈیٹ ہوتی ہے، اس وقت تک صبر پہ اجر ملتا رہتا ہے۔ اللہ کے ہاں دل کے خلوص سچے موتیوں کے بھاؤ بکتے ہیں۔ آپ بے شمار محبتیں کریں لیکن اللہ سے زیادہ محبوب کسی کو نہ رکھیں، اللہ آپ کو سب کا محبوب بنا دے گا۔ اپنے ہی تو ہوتے ہیں جو اچھے دنوں میں راج لے کر برے دنوں میں کردار کشی کرتے ہیں، بہتان، تہمت، الزامات، کیا کچھ نہیں کرتے لوگ دوسروں کو گرانے کے لیے۔ اگر والدین کی محنت سے بچہ ڈاکٹر بن سکتا ہے تو نمازی کیوں نہیں؟ میں نے کہیں پڑھا تھا، اگر مرد دین حاصل کرتا ہے تو گھر کے دروازے تک دین آتا ہے، اور اگر عورت دین سیکھ لے تو نسلوں تک جاتا ہے۔ اللہ تو قریب ہی ہوتا ہے، دور تو ہم چلے جاتے ہیں، اس سے مایوس ہو کر مانگنا ہی چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ اللہ تو ہمارے لیے ہماری پہلی دعا کے بعد ہی اسباب بنانا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ وہ مالک ہے جس کو مان رکھنا، محبت کرنا آتا ہے۔ زندگی خوبصورت لوگوں سے خوبصورت نہیں ہوتی، زندگی مخلص لوگوں سے خوبصورت ہوتی ہے۔ فجر کا سجدہ تھا، چند آنسو تھے، دل کی باتیں تھیں اور دل کا خالق تھا جو کن کا مالک تھا، بہت پرسکون ملاقات تھی جو رب کے ساتھ تھی۔ ہماری دعاؤں کا یقین سے بہت گہرا تعلق ہوتا ہے، اگر آپ اپنے آپ سے کہنے لگے نا کہ میری ہر دعا قبول ہوگی، یقین مانیے وہ واقعی قبول ہوگی۔ کچھ لوگ اپنی اوقات سے بڑی باتیں کرتے ہوئے بھول جاتے ہیں کہ سامنے والا آپ کے ماضی کا چشمدید گواہ ہے۔ دیر لگے گی مگر صحیح ہوگا، جو آپ کو چاہیے نا وہی ہوگا، دن برے ہیں زندگی نہیں، صبر رکھیں سب صحیح ہوگا انشاءاللہ۔ مت بھولو کہ جس کو تم نے گناہ کرتے دیکھا ہے اس کا گڑ گڑا کر معافی مانگنا نہیں دیکھا، اور ہو سکتا ہے کہ اس کی ندامت اللہ کو تمہاری دن رات کی تسبیح سے زیادہ عزیز ہو۔ آپ کی زندگی میں کسی بھی تکلیف کو روکنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ آپ اس حقیقت کو قبول کر لیں کہ کچھ بھی آپ کا نہیں ہے۔ اگر اللہ کہتا ہے مشکل کے ساتھ آسانی ہے تو یقین رکھنا، کیونکہ اس کی کہی ہوئی بات کے ذرے ذرے میں بھی اس کی کوئی حکمت چھپی ہوئی ہے، اللہ جانتا ہے آپ نہیں جانتے۔ جو رب کنویں سے نکال کر یوسف علیہ السلام کو مصر کے تخت پہ بٹھا سکتا ہے، بھروسہ رکھو وہ رب تمہارے غموں کو بھی خوشیوں میں بدل سکتا ہے۔ گلشن بکا تو صرف گل ہی گنے گئے، خود کو یوں ہی نواب سمجھتی تھی تتلیاں۔ کسی کو پیار اتنا کرنا کہ حد نہ رہے، مگر اعتبار بھی اتنا کرنا کہ شک نہ رہے، وفا اتنی کرنا کہ بے وفائی نہ رہے، اور بس دعا اتنی کرنا کہ جدائی نہ رہے۔ فضول گئے آپ کے تمام تجربے، ایک میں نہ منائی گئی آپ سے۔ شیطان رب کا نافرمان ہونے کے باوجود ہمت نہیں ہارتا، تو آپ رحمان کے بندے ہو کر حوصلہ کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ مانگتے رہیں کہ وہ رحمان و رحیم ہے۔ اگر کسی دن لوگ تم سے پوچھیں کہ غمزدہ کیوں ہو تو سچائی کے ساتھ جواب دینا کہ استغفار کی کمی اور قرآن کو چھوڑ دینے کی وجہ سے۔ سکون کا مطلب صرف یہ نہیں کہ آپ کسی سے بات کریں اور وہ آپ کی بات سنے، بلکہ اصل سکون یہ ہے کہ آپ کسی سے بات کریں اور وہ آپ کی بات سمجھے اور محسوس کرے۔ سمجھنے والا انسان دل کو اطمینان اور روح کو سکون بخشتا ہے۔ اپنی اوقات اور دینے والے کا مقام یاد رہے تو انسان شکر گزار بنتا ہے کہ میں کیا تھی اور کیا کچھ میرے رب نے مجھے نواز دیا۔ جوڑتا ہے اس کو پھر توڑتا ہے، توڑ توڑ کر پھر جوڑتا ہے، کس حکمت سے میرا رب میرے دل کو اپنی طرف موڑتا ہے۔